members of UDC campus. With kind permission of our principal, I want to speak some words in Urdu. Yesterday I spoke in English, but today I want to speak in Urdu because our Urdu students are there. Urdu is now becoming more popular in Telangana. Sir, तो आप सब लोगों से मिलकर हमें बहुत खुशी हुई। सबसे पहली बात, जैसे हमारे कमिश्नर मीटिंग में भी हमको कहा गया था कि जब आप कॉलेज में जाएंगे तो कभी ये फीलिंग नहीं देना कि आप इंस्पेक्शन के लिए गए, बल्कि एज एकेडमिक एडवाइजर वर्ड में ही ये बात छुपी हुई है कि हम आपसे कुछ सजेशन लेने के लिए, कुछ इंस्पिरेशन देने के लिए, इंस्पिरेशन लेने के लिए यहाँ पर आए हैं। जैसे जैसे हम कॉलेजेस को जा रहे हैं, हमको भी कुछ सीखने का मौका मिला। एक बात ये देखा हम कि सब रिकॉर्ड मेंटेन करने में वेरी हार्ड वर्कर। पर्सनली मेरे साथ प्रॉब्लम क्या है, मैं वर्क बहुत कर रहा हूँ, मेंटेनिंग रिकॉर्ड इज वेरी बिग प्रॉब्लम फॉर मी। तो सॉफ्ट कॉपी तो मेरे पास है, तो आप लोगों को कंग्रेचुलेशन कि आप बहुत अच्छे रिकॉर्ड मेंटेन किए। नेक का जो आपका रहा है मुजाहरा बहुत अच्छा रहा है। कुछ उनके अपने पैरामीटर्स थे जिसके ऊपर उन्होंने जज किया जो आपके पास नहीं था, तो आप जो है मोर देन B+ के आप जो है एलिजिबल थे। कंग्रेचुलेशन टू यू, योर प्रिंसिपल एंड योर स्टाफ। तो ये एकेडमिक जो ऑडिट के नाम से जो मीटिंग हो रही है, जो दीगर कॉलेज के लेक्चर को भेजा जा रहा है, इसका मकसद यही है कि हम रूटीन वर्क में अपने एकेडमिक एक्टिविटी करें, और जैसे UGC के नाम से, गवर्नमेंट के नाम से, कि हम जो कुछ टीचिंग कर रहे हैं उसका रिकॉर्ड भी मेंटेन करें, ताकि हम गवर्नमेंट को जब चाहे शो कर सकें। तो देखिए कि इसमें एकेडमिक एडवाइजर के तौर पर जब हम आपसे बात किए हैं, तो कुछ यंगस्टर्स हैं, तो उनके लिए अभी लर्निंग पीरियड है, स्कोप है इनके पास। देखिए पानी वहीं जमा होता है जहाँ गड़ा होता है। फ्लैट अगर सरफेस रहा तो पानी फैल जाता है। तो अगर हम फील करें थर्स्ट, पानी की प्यास जैसे होती है, तो वी कैन लर्न ए लॉट। तो ये लेक्चरर्स के लिए अच्छा है कि आपके पास सीनियर जूनियर डिग्री के एतबार से भी डॉक्टरेट भी है, पोस्ट ग्रेजुएट भी है, नेट पास भी है, तो आप लोगों के लिए एक अच्छा मौका है। कॉलेज भी बहुत एटमॉस्फेयर बहुत अच्छा, पीसफुल एटमॉस्फेयर है। मैं तो चाहूँगा कि जो है हम किसी उसके बगैर हम शाम तक यहाँ बैठे आराम से अपना सीखने का कोई काम कर सकते हैं। वेरी गुड इंटरनेट फैसिलिटी एंड क्लासरूम और JKC लैब है। मैं कुछ अपने एक्सपीरियंस अक्सर मैं मीटिंग में बोलता रहा हूँ कि हम जो है इस कॉलेज में टीचिंग को जॉब के तौर पे नहीं देखना है, बल्कि हमको इसको एंजॉय करना है। एंजॉय कभी करेंगे जब हम उसके साथ पैशन होना चाहिए, इंटरेस्ट होना चाहिए, लव होना चाहिए। जॉब तो है, देखो डेज बहुत जल्दी जल्दी गुजर जाए, 30 आई 31 आ गई, ऑटोमेटिक हमारी सैलरी आ जाती। लेकिन आजकल का हमारा बच्चा स्टूडेंट ये भी हमको असेस कर रहा है, और हमको भी डे टू डे असेसमेंट करना है कि हम जो जॉब कर रहे हैं उसकी कितना जस्टिफिकेशन कर रहे हैं। तो इसके लिए किसी को प्रिंसिपल को बोलने की जरूरत नहीं है, एकेडमिक एडवाइजर को बोलने की जरूरत नहीं है। पर्सनली वी शुड जज आवर सेल्फ, व्हाट इज आवर प्रोग्रेस। और हमारे जिंदगी का हर दिन हमारे लिए एक नया दिन होता है, लर्निंग का पीरियड है। तो अब आपसे यही है कि फ्रेंड सर्कल बनाइए आप अपने कॉलेज में भी। जैसे फैकल्टी फोरम के नाम से कहा जा रहा है, एवरी मंथ एक मीटिंग फैकल्टी की रहना है। उसमें जो यंगस्टर्स हैं जिनके पास नई टेक्निक है, नई नॉलेज है, वो हमारे सीनियर लेक्चरर जो टेक्नोलॉजी से वाबस्ता नहीं है, कोई और ट्रेंड से वाबस्ता नहीं है, आर्ट ऑफ राइटिंग या रिसर्च आर्टिकल क्या होता है, इसके बारे में फ्री एंड फ्रैंक डिस्कशन होना चाहिए। और स्टूडेंट के साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम क्या है, सोशल प्रॉब्लम क्या है, इकोनॉमिक प्रॉब्लम क्या है, इसको भी हम फैकल्टी फोरम में डिस्कस करना चाहिए। और कोई और टॉपिक पे भी हम, जैसे पर्सनालिटी डेवलपमेंट लेक्चर है, अगर किसी हम पर्सनालिटी को बुला सकते हैं ठीक है, नहीं तो वी आर हैविंग सो मेनी यूट्यूब लेक्चर्स ऑन पर्सनालिटी डेवलपमेंट। पर्सनालिटी डेवलपमेंट भी आजकल हमारे स्टाफ के लिए बहुत जरूरी हो गया। ईगोइज्म एक प्रॉब्लम रहता, एंटी प्रिंसिपल एक प्रॉब्लम रहता, अपना खुद और भी प्रॉब्लम रहता। तो पर्सनालिटी डेवलपमेंट में यही बताया जा रहा है कि हमको वैसे थे पर्सन कैसे बनना है कि हम सोसाइटी में एक्सेप्टेबल होना, हमारे स्टूडेंट्स को एक्सेप्टेबल होना है सोसाइटी में। ये फैकल्टी फोरम है। इसके अलावा जैसे आप टीचिंग जो कर रहे हैं, तो मैं ये कह रहा हूँ कि हमारे स्टूडेंट जैसे कुछ प्रॉब्लम से, लंच प्रॉब्लम है, डिस्टेंस प्रॉब्लम है, 2-3 बजे के बाद घर चले जा रहे हैं, तो अब हम क्या है ओनली 5 आवर्स के टीचर नहीं है, 24 आवर हम टीचर होना चाहिए बच्चे के। तो स्टूडेंट का टीचर का कांटेक्ट होना चाहिए 24 आवर्स।
اس کے لیے میں سجیشن کرا کے بچے واٹس ایپ یوز کر رہے ہیں. آپ اپنے اپنے کلاسز کا ڈپارٹمنٹ کا سپریٹ واٹس ایپ گروپ بنائیے. 100 ممبرس رہ سکتے ہیں اس میں. آپ ایچ کلاس کا بھی بنا سکتے ہیں. آپ اس کے ساتھ رہیے. اپنے فرینڈ جو بھی پروفیسر سے لیکچرر سے ان کو ایڈ کرو. انفارمیشن واٹس ایپ سے بھی آپ شیئر کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ میں ایک سجیشن دیا, میرے اپنا سجیشن یہ ہے کہ میں اپنا ڈپارٹمنٹ کا فیس بک گروپ بنایا. ابھی ہمارے بچے کتنا انٹرنیٹ یوز کر رہے نہیں کر رہے نہیں معلوم, لیکن فیس بک گروپ میں اسٹوڈنٹ آر دا ممبرس آف دیٹ گروپ and myself and my senior faculty members from other universities also. They are the member of that group. My students are interacting with me and other professors 24 hours. Myself is available up to 1 p.m. 1 a.m. in the evening. میں جو ہے اویلیبل رہتا ہوں. شام میں بچے کچھ بولے ان سے بات کرتا ہوں. کچھ ہم نوٹس کیا ہے پی ڈی ایف فائل میں اسے لگا سکتے ہیں بچوں کے لیے. تو وی کین کانٹیکٹ وتھ آور اسٹوڈینٹس. کچھ ہم اسٹوڈنٹ کا پرابلم دیکھیں, اٹینڈنس پرابلم میں کیا ہے, لو ایریا سے آئے, لو پروفائل ہے, بزنس کرتے ہیں, تو جاب کرتے ہیں, ویسے اسٹوڈنٹ کو بھی ہم انکریج کرنا ہے ایجوکیشن کے لیے. گریجویشن کمپلیٹ ہو جائے, پی جی ڈسٹینس سے کر سکتے ہیں. اس کے لیے کیا کریے, آپ اپنے نوٹ پرووائڈ کیجیے اور ان کو انکریج کیجیے کالج کو آنے کے لیے, پریزنٹ رہنے کے لیے. کالج میں میں بول رہا ہوں کہ آپ کے پاس ای کلاس روم ہے اور منا ٹی وی ہے اور پروجیکٹر بھی ہے. آپ سبجیکٹ وائز ڈیوائڈ کر لیجیے ڈیز. ایوری ڈے 3 PM کے بعد ان کو بولیے کہ ہم ایک 1 hour کا پروگرام لگائیں گے. فرائیڈے سیٹرڈے ایسا بھی کر سکتے ہیں, سبجیکٹ وائز بھی کر سکتے ہیں. وی شوڈ ہیو انٹرسٹ ان آور سبجیکٹ فرسٹ. ہم اپنے سبجیکٹ میں انٹرسٹ رکھیں گے. بچے کو بولیں گے آج 3 بجے پروگرام لگا رہے ہیں. بچے کو ابھی ٹیکنالوجی نہیں ہے, ہم شاید پرانے ہو سکتے ہیں, تو آپ بچوں کو انٹرسٹ جنریٹ کرنے کے لیے ٹیکنالوجی یوز کیجیے. انوویٹو ٹیکنیکس جیسے بول رہے ہیں کہ آج کل بیسٹ پریکٹس کیا کریں, انوویٹو پریکٹس کیا کریں, تو آپ بولیے کہ آپ فلاں لیکچر لگائیں. یوٹیوب میں سو مینی لیکچر بھی آ رہے ہیں, انگلش کا ہے, تیلگو کا ہے, ہندی کا ہے. ایک ورچوئل یونیورسٹی کے نام سے ہے, تو اس میں ہر سبجیکٹ کا اردو میڈیم میں بھی لیکچرس ہے, کامرس کے ہے, اکنامکس کے ہے, نمبر آف ویڈیو لیکچرس ہم ان کو لگائی دیں گے, ان کو انٹرسٹ آئے. تو میں یہ بول رہا ہوں کہ یہ آپ کے اٹینڈنس امپروو کرنے کے لیے یہ ہم ٹیکنیک کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ جو ہے اپنا انالائز کر لیجیے رزلٹ انالائسس کیسا ہے, اور بچوں کو جو ہے آپ پی جی اسٹوڈنٹس کو جانے کے لیے کوچنگ دیجیے. جیسے بھی ہم کوشچن بینک بنائیے, اور آپ کو بھی جو لیکچرر نیٹ پاس نہیں ہیں ان کے لیے بھی جو نیٹ پاس ہے وہ لوگ بھی اپنا ڈیولپمنٹ ہونا چاہیے. اور جو بھی پرابلم ہے ہم کو پرابلم سمجھیں گے تو کبھی سالو نہیں ہوتا. ہمارے اندر ایبلٹی ہے, ہمارے اندر کچھ فرینڈ سرکل ہے, تو ہم اپنے پرابلم کو کیسے سالو کر سکتے ہیں, پہلے ہمارے اندر آنا چاہیے. بچوں کا پرابلم سالو کرنے کی ہم کو بات کرنا چاہیے. ابھی اسٹوڈنٹ نے کہا کہ جیسے پی جی لیب اور کلاس سیم ہے, اور اردو میڈیم اسٹوڈنٹ بولے تھے کہ لائبریری میں بکس نہیں ہیں. تو میں ان کو یہ بولا کہ پرابلم ڈسکس نہیں کرنا ہے, ہاؤ وی کین سالو دیٹ پرابلم. تو میں سروں کو بول رہا ہوں کہ پرسنل لائبریری کے طور پر سر اگر ہم ایک المیرا پرووائڈ کر سکتے ہیں, اسٹوڈنٹ اینڈ فیکلٹی دے کین ڈونیٹ بکس فار دیٹ لائبریری. تو ایوری فیکلٹی ہم کیا ہے اپنی پرسنل لائبریری ہونا چاہیے. جو ریگولر لیکچرر سے بکس پرچیز کرتے رہنا چاہیے, اس میں رکھیے, رجسٹر رکھیے, بچوں کو ایشو کرائیے. میں ایک کام یہ کرتا ہوں کہ میرے پاس جو بھی میگزینس آتے ہیں تو میں ویک میں ایک مرتبہ 15 days میں ایک مرتبہ پیریڈ میں ریڈنگ فیسٹیول وغیرہ کا ان کو میگزین سرکولیٹ کر دیے. بولے کہ تمہاری پسند کا کوئی بھی آرٹیکل نکالو, 1 hour 30 minutes ریڈ کرو. اس کے علاوہ میں کیا کر رہا ہوں, جیسے نیوز پیپر میں جو سپلیمنٹ آتا ہے, سپلیمنٹ میرے گھر میں جو بھی آتا ہے, ساکشی میں, اناڑوں میں, آپ کے پاس, ہمارے پاس منصف سیاست میں آتا ہے, سپلیمنٹ ہم کلیکٹ کر لیے, بچوں کو ڈسٹریبیوٹ کر دیں. میں کلاس میں اٹینڈنس دیتا ہوں کہ سر بچوں کو تمہارے گھر میں نیوز پیپر آتا ہے کیا, 95% مجھے نہیں آتا. پھر میں کوشچن کرتا ہوں تمہارے پاس انٹرنیٹ وہ ڈش کنیکشن ہے کیا, آلموسٹ 99% بولتے ہمارے پاس اسٹار کنیکشن ہے, ڈش کنیکشن. دے آر اسپینڈنگ 200 to 400 on ڈش کنیکشن, ناٹ اسپینڈنگ 150 rupees for نیوز پیپر. تو یہ ہماری سوسائٹی کا ڈرا بیک ہے. تو اس کو ہم فلفل کرنے کے لیے اپنا پرسنل نیوز پیپر ہے اس کو لا کر ڈسٹریبیوٹ کیجیے. بچوں کو انکریج کیجیے کہ کوئی اسٹوری اگر لگانا چاہے لگائیے. اور میں ایک سجیشن یہ بھی بولا تھا کہ کالج میں لینگویج لیکچررس ایک لینگویج بورڈ ہونا چاہیے. ڈیلی ایک ورڈ لکھ دیا انگلش میں, اس کو تیلگو میں, ہندی میں, اردو میں کیا کریں. نیک کے لیے بہت اچھا ہے لینگویج امپرومنٹ کے لیے. اس کے علاوہ بھی جو ہے میں ایک سجیشن لگا تھا, میں ایک مرتبہ ٹریول کر رہا تھا ظہیرآباد سے سنگاریڈی, تو ایک اسٹوڈنٹ کو دیکھا فون میں انہوں کچھ آڈیو سن رہا ہے. آڈیو میں کیا ہے دیکھا میں کہ ہسٹری کا پورے لیسن ہے, پبلک سروس کمیشن پریپریشن کے آڈیو لیسنس. تو میں کیا کہہ رہا, ہمارے کلاس میں کچھ اسٹوڈنٹ کی وائس بہت اچھی ہے, ان کو کیا کیا میں 50 to 100
बिट क्वेश्चन रीड करना, उसको मैं रिकॉर्ड कर दिया, रिकॉर्ड करके सेव कर दिया ऑडियो फाइल। तो हम क्या है अपने सिलेबस को अच्छी ऑडियो में भी रिकॉर्ड कर सकते हैं। बच्चों को शेयर इट, जैसे मैं कह रहा हूँ अक्सर दे आर यूजिंग स्मार्टफोन, तो उनको जो है ऑडियो भी हम शेयर कर सकते हैं। लैंग्वेज में प्रॉब्लम आ रहा है, प्रोनाउंसिएशन प्रॉब्लम आ रहा है, इंग्लिश, तेलुगु, हिंदी, उर्दू सब लोगों के पास प्रोनाउंसिएशन प्रॉब्लम है। तो यूट्यूब में बहुत से अच्छे अपने ओरेटर्स हैं, दे कैन स्पीक इन करेक्ट लैंग्वेज। वैसे ओरेटर का भी हम वेबसाइट चेक करके पहले हम सुनेंगे फिर बच्चों को देंगे। मैं बोर्ड ऑफ इंटरमीडिएट में सिलेबस मीटिंग में गया था, तो वहां मैंने एक सजेशन लगा कि हमारा जो सिलेबस बुक होता है वो प्रिंटेड है, लेकिन उसका रीडिंग नहीं है, ऑडिबल नहीं है, प्रोनाउंसिएशन प्रॉब्लम है। तो मैं बोला कि नेक्स्ट टाइम जब हम सिलेबस बनाएंगे, हम किसी प्रोफेसर से वो जो पोएट्री का पीस है या प्रोज का पीस है, करेक्ट प्रोनाउंसिएशन में उसको ऑडियो रिकॉर्डिंग करके विद सीडी अटैच करेंगे। इंग्लिश की बुक्स में आ रहा सीडी आ रहा चाहिए। ये हमारी कुछ टेक्निक्स है जो हमारे एजुकेशन को इंटरेस्टिंग बना सकते हैं। कॉन्ट्रैक्ट लेक्चरर के अपने प्रॉब्लम्स है, मैं रिसेंटली एक मीटिंग में डिस्कस किया था। दोज हु आर विद इन द लिमिट ऑफ 45 years दे शुड गो फॉर ग्रुप एग्जाम्स आल्सो। जो कुछ अपॉर्चुनिटी है जाना चाहिए। गवर्नमेंट अपना जो कुछ भी एश्योरेंस दिया है कॉन्ट्रैक्ट रेगुलर करने का, लेकिन वो ये फील नहीं करना कि हम कॉन्ट्रैक्ट है, हमारी सर्विस इतनी है, रेगुलर वाले की सैलरी इतनी है, ऐसा नहीं करना। सब क्या है पार्ट ऑफ दिस कॉलेज है। ये कॉलेज क्या हमारी सोसाइटी के लिए आपको एसेट है, तो ये कॉलेज को हम डेवलप करने की सबकी जिम्मेदारी है। ये मेरे कुछ फीलिंग्स थे। थैंक्स फॉर गिविंग टाइम। Same 30 days training and became a major rank now. My main achievements is every year minimum 10 students are joining the army. Different army faculties, technical, non-technical, GD, extra level, and 2 are joining SI. They are selected in the SI. Up to now minimum 100 students are in the army. That is my achievement, great achievement.